अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आइए रुक करते हैं कराची के इलाके लांडी का, जहां जश्न विलादत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मौके पर अंसारी फेडरेशन की जानिब से 5वां सालाना अज़ीम व आलीशान प्रोग्राम का इनेकाद किया गया, जिसमें कराची के मशहूर व मारूफ लोगों ने शिरकत की। आइए इसी हवाले से जानते हैं हमारे नुमाइंदे राजा रज़ा की इस रिपोर्ट में। मेरे निहायत वाजिबुल एहतराम हाज़िरीन सामाईन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज मुझे जिस उन्वान पर लब कुशाई करने का मौका मिला है वो है नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम बहैसियत खातमुन नबिय्यीन। सामईन मोहतरम, अभी खुतबे में मैंने तिलावत कुरान मजीद फुरकान हमीद की तिलावत करने का शर्फ हासिल किया। अल्लाह तबारक व तआला कुरान मजीद फुरकान हमीद में इरशाद फरमाता है, अल्लाह फरमाता है, मा काना मुहम्मदुन अबा अहदिम मिर रिजालिकुम वलाकिन रसूलल्लाहि व खातमुन नबिय्यीन। मोहम्मद तुम मर्दों में से किसी के पास नहीं, हाँ मगर अल्लाह के रसूल हैं और आखिरी नबी हैं। मौजू है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहैसियत रहनुमा, जी हाँ जनाब आला, वो नबी करीम हमारे प्यारे मदनी आका हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, जो कि 1,24,000 नबियों में से बहैसियत अजीम रहनुमा है, जिनकी ज़ात मुक़द्दस तमाम नबियों में से अर्फ़ा व आला है। इसलिए ताइफ की वादियों में बदमाश व शरीर लड़कों के हाथों के पत्थरों से अपनी नूरानी जिस्म पर जख्म खाकर भी बदला ना किया, बल्कि सब्र के साथ आसमान की तरफ देखा। तब रहमत खुदावंदी जोश में आकर जिब्राइल अमीन को जमीन पर भेजा। फिर जिब्राइल अमीन ने आपसे फरमाया कि ऐ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर आप कहें तो दोनों पहाड़ों को आपस में मिला दूं। आज के प्रोग्राम में कोरंगी टाउन चेयरमैन नईम शेख साहब भी आए हैं, जो कि एज ए स्पेशल गेस्ट है। इनसे जानेंगे आज के प्रोग्राम में इन्हें कैसे लगा। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? अल्लाह का शुक्र, आप बताएं। ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह। कैसे लगा आज के प्रोग्राम में आके, जो कि अंसार फेडरेशन की जानिब से अनाउंस किया? जी बिल्कुल, अंसार फेडरेशन के तमाम लोग यहाँ खड़े हैं, इनको मैं खराज तहसीन पेश करता हूँ। इतना खूबसूरत प्रोग्राम सजाया है और उन बच्चों के लिए सजाया है जो बच्चे कुरान की तालीम हासिल कर रहे हैं और अपने मुख्तलिफ शोबों में अपनी खिदमत अंजाम दे रहे हैं, और ये इनको अप्रिशिएट कर रहे हैं, इनको अवार्ड दे रहे हैं। तो मैं समझता हूँ उनकी हौसला अफजाई हो रही है और मेरा भी काम बनता है कि मैं उन बच्चों की हौसला अफजाई के लिए इधर आऊँ, और मैं आया हूँ। और ये ऐसा इवेंट है ईद मिलादुन नबी का, इसके अंदर जो एक्टिविटी जहाँ जहाँ हो रही है, तकरीबन मेरी कोशिश है कि मैं जाऊँ और वहाँ पर जाके उन रहनुमाओं को जिन्होंने प्रोग्राम सजाया उनको मैं खराज तहसीन भी पेश करूँ। और मेरी जिम्मेदारी बनती है लांडी कोरंगी की जब बात आती है, क्योंकि मैं बाहर कोरंगी लांडी से हूँ, तो मैं समझता हूँ कि हमें इस तरह की एक्टिविटी होना चाहिए, तो इनकी हौसला अफजाई होगी, ताकि आइंदा प्रोग्राम करें तो इनके हौसले के साथ करें कि वो लोग हमारे साथ खड़े हैं जो इस माशरे के अंदर लोगों की खिदमत कर रहे हैं। इस तरह जिस तरह ये चेयरमैन है, हम वोट लेके आए हैं, आप इन्हीं के लोगों के वोटों से हम आते हैं, तो जिम्मेदारी बनती है इनके साथ खड़े होना। तो अंसार बिरादरी एक बड़ी जमात है, एक मुहज़्ज़ब जमात है, एक एजुकेटेड पढ़े लिखे की जमात है, और सबसे बड़ी बात है कि इसके अंदर ये बात बहुत अच्छी हकीकत है कि हाफिज़ कुरान अंसार बिरादरी की सादात नौजवानों की दावत बहुत है हाफिज़ कुरान की, तो ये इनका मजहबी लगाव साबित होता है। और अंसार तो फिर आपको पता है हमारे नबी की दौर से अंसार बिरादरी है, तो हम समझते हैं कि अंसार बिरादरी एक अच्छा प्लेटफॉर्म है, ये काम कर रहे हैं, एक अच्छा काम कर रहे हैं। अच्छा, देखा गया आप हमेशा आवाम के दरमियान रहते हैं और आवाम को बड़ा मोटिवेट करते हैं। आज आप स्पेशल गेस्ट इस प्रोग्राम जिस जगह आप आए, ये पिछले 5 सालों से जो है ऐसा इवेंट ऑर्गेनाइज कर रहे होते हैं। आपके साथ ही खड़े ज़ैन अंसारी साहब, इनकी बड़ी स्ट्रगल रहती है, पूरा साल ये मेहनतें करते हैं, तो स्पेशली ज़ैन अंसारी बारे में, इनके बारे में क्या बोलेंगे? मैंने तो पूरी अंसार बिरादरी को मुबारकबाद दी है, मगर ज़ैन अंसारी का तो स्पेशली और खासतौर पर लियाकताबाद से आए हैं सगीर अंसारी, इनकी बड़ी खिदमत है, एजुकेशन में बच्चों के हवाले से बुक्स देते हैं, और ये मेरे एक दो प्रोग्राम में मुलाकात हुई है और मुझे अच्छा लगा। ऐसे लोगों माशरे के अंदर हमारा असासा होते हैं, हमें इनका ख्याल रखना चाहिए, हमें इनकी इज्जत करना चाहिए, और ये जो प्रोग्राम करते हैं उनमें जाकर ताकि उनको हौसला मिले कि ऐसी एक्टिविटी और करें। तो मैं हाजिर हूँ, मुझे पूरे शहर में जहाँ बुलाया जाएगा एज ए पीपल्स पार्टी कारकुन मैं जाऊँगा, जरूर जाऊँगा, और ऐसे दोस्तों की हौसला अफजाई भी करूँगा जो आवाम के अंदर अवेयरनेस कर दे रहे हैं, आवाम के अंदर उन पिछे हुए माशरे के अंदर नौजवानों को, बच्चों को आगे लेके आ रहे हैं और उनको प्रमोट कर रहे हैं। तो हम नौजवानों और नौनिहालों के लिए है
اور یہ بڑے بڑے لوگ آئے ہوئے جو اپنی مصروفیات سے ٹائم نکال کر آئے ہیں، یہ صرف آپ کی حوصلہ افزائی کے لیے۔ عزیزان علی وقار، اپنے لبوں کو درود پاک سے تر کر لیجئے کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان علی شان کہ جب میرا ذکر کیا جاتا ہے اور مجھ پر درود پڑھا جاتا ہے تو ایک فرشتہ رب نے مقرر فرمایا ہے جو تمہارا پڑھا ہوا درود مجھ تک پہنچاتا ہے، اور پروردگار کے ہاں یہ عبادت براہ راست قبول ہوتی ہے۔ جی ناظرین، اس وقت ہمارے ساتھ ہی موجود ہے انصاری فیڈریشن کے سرپرست اعلیٰ قاری سجاد حسین انصاری صاحب اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ ان سے جانیں گے آج کے پروگرام کے حوالے سے ان کا کیا کہنا ہے۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ماشاء اللہ ہماری انصاری فیڈریشن نے آج کا جو یہ پروگرام کیا ہے اور بہت ہی اچھا، سب سے بڑی بات یہ ہے کہ جو بچے ہیں ان کے اندر جو یہ بیانات کر رہے ہیں اس سے عشق رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم روشن ہوگا، اور دوسرے بچے کو بھی شوق ہوگا کہ وہ سرکار عالم صلی اللہ تعالیٰ کی محبت لے کے دنیا آئے گی۔ یہی دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کی حاضری کو قبول فرمائے، ہماری دعاؤں کو شکر قبول سے۔ صدر صغیر احمد انصاری بھی اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ آج کے پروگرام کے نسبت ہم کو کہے گا۔ السلام علیکم۔ کیا کہیں گے آج کے پروگرام کے حوالے سے؟ پہلے تو میں آپ کو شکریہ ادا کروں گا، آپ کی بڑی مہربانی آپ آئے، اور یہ جو اس وقت نبی محترم کا جشن منا رہے ہیں اس میں آپ شامل ہوئے اور ہماری آواز کو آگے لے جا رہے ہیں۔ دوسری بات یہ کہ انصاری فیڈریشن مسلسل 5 سال سے یہ پروگرام کر رہی ہے۔ اب آپ اس کو یہ سمجھیں کہ یہ ہمارا 12 ربیع الاول یا 11 ربیع الاول کا یا جشن کا، اصل میں یہ پروگرام ہمارا برحقیقت یہ ہے کہ ہم بچوں میں وہ اویئرنیس پیدا کرنا چاہتے ہیں، ان کے دل میں وہ شوق پیدا کرنا چاہتے ہیں کہ وہ اسٹیج پر آئیں اور نبی مہربان کی باتوں کو یاد کریں اور یہاں کر بیان کریں۔ یہ ہم نے وہ اسٹیج بنایا ہے جو آپ جہاں آگے پیچھے دیکھیں گے یہ بہت مضبوط قسم کا اسٹیج ہے، تاکہ بچوں کے اندر وہ حوصلہ پیدا ہو اور نبی سے محبت پیدا ہو اور ان کو پتہ چلے کہ نبی مہربان صلی اللہ علیہ وسلم وہ خاتم النبی ہیں اور آخری نبی ہیں، اور ہمیں نبی کی تعلیم کو حاصل کرنا بہت ضروری ہے۔ دور سے گھر سے مکتب، مکتب سے معاشرہ اور معاشرے سے نظام حکومت۔ جب یہ بچے نظام حکومت میں جائیں گے، یہی بچے جو کہ جذبہ عشق رسول ان کے سینوں میں ہوگا اور خوف خدا ان بچوں کے سینوں میں ہوگا، جبکہ اسمبلی کے فلور پر جائیں گے تو انشاءاللہ ہم یہ چاہتے ہیں کہ اس ملک میں اسلام کا نظام نافذ ہو، اس ملک میں نظام مصطفیٰ نافذ ہو، تو انشاءاللہ یہ لوگ وہاں جا کر نظام مصطفیٰ کے لیے آواز اٹھائیں گے، نہ صرف کی آواز اٹھائیں گے بلکہ اس کو قائم کرنے میں اپنا کردار ادا کریں گے۔ آج کے پروگرام کے میزبان اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہے زین انصاری صاحب، بڑا نام سنا ہوگا آپ نے ان کا انٹرویوز میں، آج یہ بھی اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہے، بہت اچھا پروگرام انہوں نے سجایا، تو ان سے جانیں گے آج کے پروگرام کی نسبت ان کا کیا کہنا۔ السلام علیکم، کیسے آپ؟ السلام الحمدللہ۔ کیا کہنا چاہیں گے کہ ہر سال جو ہے ماشاءاللہ اتنا اچھا پروگرام آپ سجاتے ہیں، کراچی کی بڑی بڑی شخصیات آپ کے پروگرام میں آتی ہے، بہت اچھا آپ کا پروگرام ہوتا ہے، کیسا لگتا ہے؟ دیکھیں یہ سارا صدقہ ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کا۔ ہم چاہتے یہ ہیں کہ ہمارے جو بچے ہیں، ہمارے طلباء طالبات جو اسکول اور کالج مدارس میں اس وقت زیر تعلیم ہیں، وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے عشق سے سرشار ہوں اور آپ کی تعلیمات پر عمل پیرا ہوں۔ اسی مقصد کے لیے انصاری فیڈریشن اس پروگرام کو منعقد کرتی ہے۔ الحمدللہ یہ ہمارا 5واں سالانہ پروگرام ہے، اور اس پروگرام میں اب پروگرام کی پوزیشن یہ ہے، پروگرام کی حیثیت یہ ہے کہ ڈسٹرکٹ کورنگی کے سماجی، سیاسی، مذہبی رہنما اور اس کے علاوہ جو انتظامیہ وہ خود اس پروگرام میں شرکت کرتے ہیں، اور اس پروگرام میں شرکت کرنے کو اپنے لیے باعث سعادت سمجھتے ہیں۔ یوں تو ذکر رسول میں زبانیں کن قلم خاموش، الفاظ ختم ہو جاتے ہیں اور بالآخر کہنا پڑتا ہے کہ ہم نے یہ تعریف و توصیف اللہ عز و جل کے سپرد کر دی، جس نے برفانے لگا ذکر کہہ کر سب کچھ اپنے ذمہ لے لیا۔ جناب صدر حضور صلی اللہ
کی روحانی ذہنی باطنی اخلاقی رہنمائی فرمائی. ان کے دل و دماغ کو تیز نظر سے منور و معطر کر دیا. تاریخ اگر ڈھونڈے گی ثانی محمد, ثانی تو بڑی چیز ہے سایہ میرا. صحابی صدر محترم سامعین کرام السلام علیکم. اللہ تعالیٰ نے اپنے محبوب جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو رحمت للعالمین, شفیع المذنبین, سید المرسلین اور خاتم النبیین بنایا. حضرت جنرل حنفی عالمگیر جامع مسجد کے جنرل سیکرٹری اور جامعہ سلیم کے جو ہے بانی ہے سعید صابری صاحب اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں. ان سے جانیں گے آج کے پروگرام کے بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج میں اس پروگرام میں شریک ہو کر بہت خوش ہوں کہ اس طریقہ کار کو جو ہمارے زین انصاری صاحب نے اپنایا ہے, اس سے جو ہے اس طریقہ کار کے تحت لوگوں کے اندر عشق رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی شمع فروزہ ہو رہی ہے, اور ہر طبقے کے ہر کلاس کے لوگوں کے اندر کہنا چاہیے کہ انہوں نے کام کیا ہے, اور اس کام کی وجہ سے آج انہوں نے یہ محفل سجائی. آپ نے دیکھا کم عمر کے بچے بھی اس کے اندر شریک ہیں اور بڑی عمر کے بھی بچے اس کے اندر شریک ہیں. میرے ہی جامعے کے ایک بچے نے ابھی بھی تقریر کی ہے اور گزشتہ سال بھی اس نے فرسٹ پرائز حاصل کیا تھا یہاں سے. تو مجھے تو زین انصاری صاحب کو اور ان کے جتنی ٹیم ہے اس کو دل کی عطا گرائی سے آج کے پروگرام کی مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے یوم ولادت کے موقع کے اوپر یہ محفل سجائی ہے. اللہ تعالیٰ ان کی کاوشوں کو قبول فرمائے. جی ناظرین, اس وقت ہمارے ساتھ ہی موجود ہیں انجینئر سلیم حسین جو کہ مرکزی چیئرمین ہے انجمن نوجوان اسلام کے. آج کے پروگرام میں یہ بھی آئے, بڑی دھماکے دار جو انہوں نے اسپیچ کی ہے. ان سے جانیں گے آج کے پروگرام کے حوالے سے ان کا کیا کہنا. السلام علیکم, کیسے آپ؟ وعلیکم السلام. آج کا جو پروگرام ہے اس میں نوجوانوں کو بلایا گیا ہے. نوجوان گفتگو کر کے ختم نبوت پر اپنے جذبات کا اظہار کر رہے ہیں, اور اس طرح یہ ان کی تربیت کے حوالے سے بہت اچھا ایونٹ ہے. اس میں نوجوانوں کی تربیت بھی ہو رہی ہے, اور آگے یہی نوجوان بڑھ کر عقیدہ ختم نبوت کے محافظ بنیں گے, سپاہی بنیں گے. اللہ تعالیٰ انصار فیڈریشن کو اس بہترین پروگرام کے انعقاد پر جزائے خیر عطا فرمائے. ہمارے ساتھ اسلامک اسکالر علامہ جمیل امینی صاحب اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہے جو کہ بچوں کی حوصلہ افزائی کرنے آج کے پروگرام میں آئے. ان سے جانیں گے آج کے پروگرام کی نسبت ان کا کیا کہنا. السلام علیکم, کیسے آپ؟ آپ کو شب میلاد مصطفیٰ مبارک ہے, یوم عید ہے ہم سب کی, عید میلاد مبارک ہے. زیر انصاری بھائی یہ انصاری فیڈریشن کے جو پروگرام ہوتا ہے بڑی دور سے لوگ آتے ہیں, اور ہم یہاں پر حاضری لگانے آئے. انفرادیت اور خصوصیت یہ ہے میلاد کا اصل مقصد سیرت طیبہ کو اپنانا اور سیرت طیبہ پر لوگوں کو روشناس کرانا, اور اس کے لیے یہ محفل منعقد ہوتی ہے, مسابقہ تقدیر تقاریر ہوتی ہے, بچے بیان کر رہے ہوتے ہیں, بتا رہے ہوتے ہیں. تو ایک بہت اچھا یونیک سا کنسپٹ ہے. آج کی رات میں سمجھتا ہوں یہ بڑا بہترین کام ہے. جس کی رہنمائی, جس کی قربت ابو بکر کو صدیق, عثمان کو غنی, عمر کو فاروق اعظم اور علی کو شیر خدا بنا دیتی ہے, جس کی نسبت ہے فاطمہ کو خاتون جنت بنا دیتی ہے, حسین کو سید الشہداء کا درجہ عطا کرتی ہے. کیا میں رہنے نبی کی تعریف کروں کہ خیر البشر جامع ہے رسول سا, خیر البشر جامع ہے رسول سا, رتبہ کسی نبی نے نہ پایا
रसूल सा, उत्पा किसी नबी ने ना पाया रसूल सा। क्या आज का प्रोग्राम माशाल्लाह बहुत अच्छा था। इंसारी फेडरेशन माशाल्लाह जिस तरह से काम कर रही है यंगस्टर्स के लिए, यूथ के लिए, और बच्चे जिस तरीके से तो नबी बयान कर रहे हैं और बता रहे हैं हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान और मुस्तफ़ा नात ख्वानी, तो इससे अच्छा इमेज जा रहा है कि हमारे बच्चे माशाल्लाह से हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की लाइफ, उनकी जिंदगी के बारे में जिस तरीके से मालूमात उनको मिल रही है और जिस तरह बढ़ चढ़ के प्रोग्राम्स में जिस तरह यहाँ शिरकत की है, तो इससे एक अच्छा इमेज बन रहा है। और इंशाल्लाह ताला तो यही फ्यूचर है, यही बच्चे आगे जाके हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी को दुनिया को बताएंगे हमारे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या है, हमारे लिए दिन क्या पैगाम लेके आए। तो एक बहुत अच्छा इवेंट है और इसी तरह के इवेंट माशाल्लाह आगे वाले वक्त तक मज़ीद होना चाहिए। हमारे साथ ही मौजूद है डॉक्टर, इनसे जानेंगे आज का। वालेकुम अस्सलाम। पूरे पाकिस्तान में ही इस्लाम का जश्न मनाया जा रहा है, मगर चूंकि आज अंसारी मुत्तहिदा मूवमेंट और अंसारी फेडरेशन जो यहाँ पर ये बज़म सजाई है और यहाँ पर बच्चे छोटे जिनकी स्पीच करवाई जा रही है, जहाँ पर एक तकरीर का मुकाबला करवाया गया है, ये तमाम एक और ये बच्चे मैं समझता हूँ आगे बढ़े सलाम के खतरे में इंशाअल्लाह। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि ये महीना रबीउल अव्वल का महीना है। इस महीने के आखिर में हमारे प्यारे आका तशरीफ लेकर आए। जी नाज़रीन, इस वक्त हमारे साथ ही मौजूद है अब्दुल गाफिर जिद्दी, ऑनर है जावेद डेयरी एंड बेकर्स से। आज के प्रोग्राम में एज ए स्पेशल गेस्ट है, इनसे जानेंगे आज के प्रोग्राम में जाएंगे कैसा लगा। अस्सलाम वालेकुम, कैसे आप? वालेकुम सलाम रज़ा, आप कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। कैसा लगा यहाँ के? बहुत अच्छा लगा। मैं शुक्रिया अदा करना चाहूँगा ज़ैन अंसारी साहब का, उन्होंने हमें दावत दी और ताजिर बिरादरी को पीछे नहीं छोड़ा, हर जगह आगे आगे रखा। तो बहुत शुक्रिया अदा करना चाहूँगा तमाम अंसार बिरादरी का, इन्होंने हमें यहाँ पर बुलाया और इज्जत बख्शी। स्पेशली अंसार बिरादरी के जो बच्चे हैं माशाल्लाह, जो इतने एनर्जेटिक है, इस्लामी बयानात वो कर रहे हैं, नाते सुना रहे हैं, तो बच्चों को देख के कैसा लगा कि अंसार बिरादरी इतनी अच्छी जो है अपने बच्चों को तालीम देती है? देखिए ये तालीम तो बहुत ज़रूरी है सबके लिए ही, तो अंसार बिरादरी ने इसका इनिशिएटिव ले लिया और माशाल्लाह बहुत अच्छा प्रोग्राम भी किया। इसी तरह बच्चे आगे जाके अच्छे लीडर्स बनते हैं और फिर मुल्क की ग्रोथ के लिए यही बच्चे काम करते हैं। इस तरह के प्रोग्राम जो अवेयरनेस एजुकेशन के लिए और सारी फाउंडेशन वालों ने जो ये अच्छी चीजें ऐसे काम होने चाहिए। या मन फी क़ल्बिका रहमतन लिन्नास या मन अल्लफ़्त क़ुलूबन बिल इस्लाम या हबीबी या शफ़ीई या रसूल अल्लाह बि उम्मी व अबी फ़दैतुक सय्यदी सलातु व सलाम अलैका या नबी हबीबी या मुहम्मद अतैत बिस्सलाम वल हुदा मुहम्मद हबीबी या मुहम्मद या रहमतन लिल आलमीन या मुहम्मद